लड़की शादी कर लेती है, अब उसका सवाब दिखाने के लिए जा रहा हूं। एक नमाज पर 21 नमाज का सवाब मिलता है। शादी हो गई, पेट में हमल है, बच्चे की आमद हो गई, उस औरत का रुतबा देखिए अल्लाह कैसे बुलंद करता है। उसके पिछले तमाम गुनाह उस बच्चे की आमद की वजह से अल्लाह माफ कर देता है। बच्चा बढ़ रहा है, माँ की मुसीबत बढ़ा रहा है। बच्चा माँ के पेट में बढ़ रहा है, माँ की मुसीबत बढ़ा रहा है। बैठने में माँ को चैन नहीं, लेटने में माँ को चैन नहीं। बैठती है तो आह निकलती है, खड़ी होती है तो ओह निकलती है। अल्लाह उसका रुतबा देखिए कैसे बड़ा करता है। आह पर, ओह पर तस्बीह का सवाब नामे अमाल में लिख देता है। जब ऐन मौका होता है 9 महीने के बाद बच्चे की विलादत का, तो इतना खतरनाक दर्द होता है कि 400 तलवार पड़े बदन में और आदमी जिंदा रहे, उससे भी ज्यादा दर्द उस मां को होता है जिस वक्त वो बच्चे को जन्म देती है। मौत के मुंह में चली जाती है, बड़ी मुश्किल से वापिस आती है। जो मां बच्चा पैदा करते हुए मर गई, उसको अल्लाह शहादत का रुतबा अता फरमाता है। जो मां वापिस आ गई, मौत के मुंह से जिंदा रही, उसकी कदमों में अल्लाह अपनी जन्नत को डाल देता है। बच्चा भी छोटा है, मां की गोद में है, उस बच्चे को मां अल्लाह बुला रही है, रसूलुल्लाह बुला रही है। जानते उस मां को क्या अजर मिलता? बच्चे के हर सांस पर अल्लाह सदके का सवाब अता फरमाता है। मैके से बेटी अभी ससुराल आई है, मैके से बेटी ससुराल आई है। एक चप्पल को देखा वहां पड़ी है, एक चप्पल वहां पड़ी है। इस चप्पल को उठा करके वहां रख दिया, उस चप्पल को उठा करके यहां रख दिया। जानते हैं इस छोटे से अमल पर अल्लाह क्या अता फरमाता है? एक नेकी देता है, एक गुनाह माफ करता, एक दर्जा बुलंद कर देता। एक महीना गुजर गया, एक साल गुजर गया, ससुराल में अब उसको माँ की याद आ रही है, बाप की याद आ रही है। शौहर उसका घर में नहीं है, वो फोन करके कह रही है कि मुझको माँ की याद आ रही, माँ से मिलना चाहती है, इजाजत दीजिए। मुझको बाप की याद आ रही है, मैं बाप से मुलाकात करना चाहती हूँ, मुझको इजाजत दीजिए। उधर शौहर ने इजाजत दिया और ये मैके की तरफ कदम बढ़ा रही है। अभी एक कदम उठाया है, अल्लाह 100 गुनाह माफ कर देता है, 100 दर्जे बुलंद कर देता है, 100 नेकी नामे अमाल में लिखता है। इधर माँ को पता चल गया, बाप को पता चल गया बेटी आ रही है। माँ दरवाजे पर आ जाती है कि बेटी आ तो नहीं गई। बाप खड़ा हो जाता है, बेटी आ तो नहीं गई। जैसे ही बेटी की आमद होती है दरवाजे पर, बूढ़ा बाप अपने बुढ़ापे को भूल जाता है, इतनी खुशी होती है उसको। माँ अपनी बीमारी को भूल जाती है, इतनी खुशी होती है उसको। जैसे ही बेटी की नजर माँ के ऊपर पड़ी, माँ की नजर बेटी के ऊपर पड़ी, एक नजर पर अल्लाह एक मकबूल हज का सवाब अता फरमाता है। बेटी की तरफदारी में दामाद को जेल भेजेंगे, हाथ उठा दीजिए। खैर माशाल्लाह आप लोग बिल्कुल बेदार हो गए, दिमाग से भी बेदार हैं और मुकम्मल जिस्म से भी बेदार हैं। अल्लाह आपकी इस बेदारी को जिंदगी भर के लिए सलामत रखे। औरतों तुम तो नहीं ना सिकिलसत के लिए दहर में आई हो इंसान की अजमत के लिए। तुमने औलाद को शौहर को दिया अज़्मो कमाल, तुमने बच्चों को सवारा है इमामत के लिए। अपनी आगोश में पाला है वली और शहीद, कीमती लाल बिखेरे हैं शहादत के लिए। मर्द पर ही तो नहीं फर्ज है ज़ुहदो तक़वा, तुम भी तो आई हो मौला की इबादत के लिए। इजाजत हो तो 2 मिसरा आपके सामने औरतों की तालीम के हवाले से रख दूं और जलसा मुकम्मल हो जाए। सुनने के लिए तैयार हैं? दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह, ध्यान से सुनिएगा। और इनाम सब के साथ। इनाम आप बाद में दे रहे हैं, अगर हम इनाम को देखेंगे तो हमारा ही पंक्चर हो जाएगा। खैर, बादशाह पेशाब के लिए बैठा, टूट करके बैर गिरा, पका हुआ बैर था, पीला टस टस पीला था। बादशाह के मुंह में पानी आ गया, वो चारों तरफ देख रहा है कि कोई देख तो नहीं रहा है। झट से उठाया, धो करके मुंह में रख लिया। रात में मुशायरा चल रहा है, एक लड़की कह रही है, राजा जी मैं तो कह दूंगी,
اب اس کے کان کھڑے ہوئے، نالائق لڑکی کھڑی کھڑی کہاں دیکھ رہی تھی، آج تو عزت کا جنازہ ہی نکل جائے گا۔ تو ہاتھ میں پیسہ لے کر کے بادشاہ یہ انعام کا پیسہ لے کر کے آتا ہے، کہے گی کیسے، کہے گی کیسے، کہے گی کیسے، کہے گی کیسے، یہ انعام تو لے لے راجا جی، راجا جی میں تو کہہ دوں گی۔ بادشاہ ادھر داد دے رہا ہے، لڑکی اس مصرے کو بار بار داغ رہی ہے۔ بادشاہ کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ لڑکی 1500 روپے میں ماننے والی نہیں ہے، یہ سارا خزانہ خالی کر دے گی، اور لڑکی کو سمجھ میں آ رہا کہ بادشاہ میرے مصرے کو بڑا پسند کر رہا ہے، اس لیے بار بار داغ رہی ہے۔ جب بادشاہ کا خزانہ خالی ہونے لگا، کھسیانی بلی کھمبا نوچے، تو بادشاہ نے کہا کیا بار بار دھمکی دے رہی ہے، پیسہ خزانہ خالی ہو رہا ہے، بار بار دھمکی دے رہی، کہہ دوں گی، کہہ دوں گی، کیا کہے گی؟ یہی نہ کہے گی میں پیشاب پر بیٹھا تھا، بیٹھ ٹوٹ کر کے گرا تھا، منہ میں پانی آ گیا، دھو کر کے کھا لیا، کہہ دے کہہ دے کہہ دے۔ صبح کا وقت ہے، آپ دیکھے ہوں گے صبح کے وقت میں شبنم ٹپکتی ہے، اور پتے پر جب اٹک جاتی ہے تو وہ چاندی کی طرح چمکنے لگتی ہے۔ تو آپ دیکھیں گے بچے سے بڑے خوش ہوتے ہیں، کچو کا پتا اس میں بچے پانی اٹکا کر کے بڑے خوش ہوتے ہیں۔ تو ایک بوڑھا 55 سال کا، اس نے دیکھا اس منظر کو کہ باغ کے پودے ہیں، پودے پتے نکلے ہوئے ہیں اور شبنم ٹپکی اٹک گئی ہے، چاندی کی طرح چمکنے لگی، کہ مصرع کہا باغ میں پودا، باغ میں پودا، باغ میں پودا، باغ میں پودا، پودے میں پتا، پتے پہ قطرہ شبنم کا، پتے پہ قطرہ شبنم کا، باغ میں پودا، پودے میں پتا، پتے پہ قطرہ شبنم کا۔ وہ 7 سال کی جو لڑکی سن رہی تھی مصرع کو، وہ کہہ رہی ہے 55 سال کے بوڑھے سے کہ چچا جان ایک ہی مصرع پڑھو گے یا دوسرے مصرے کا جوڑا بھی لگاؤ گے؟ کہا بیٹی ایک ہی مصرع ذہن میں آیا، دوسرا مصرع نہیں آیا۔ کہا اجازت دے دو میں مصرے کا جوڑا لگا دیتی۔ تو بوڑھے کو بڑا تعجب ہوا کہ میں 55 میں آ گیا، مصرے کا جوڑا نہیں مل رہا ہے، یہ 55 میں کیسے جوڑا لگائے گی؟ تو کہا کہ ٹھیکرے سے گھیلا پھوٹ جاتا، کوے سے زیادہ کوے کا بچہ چالاک ہوتا ہے۔ تو بوڑھے نے اجازت دے دیا۔ تو مصرع کو وہ لڑکی کیا کر رہی تھی، اپنے باپ کو ناشتہ پہنچانے کے لیے جا رہی تھی، ڈلیا ہاتھ میں تھا، اس میں روٹی تھی، ناشتے کا آئٹم تھا، اور ساگ کا شلگم کا ٹکڑا تھا، باپ کے لیے لے جا رہی تھی۔ اس نے کہا بڑے میاں آپ مصرع پڑھو، میں آپ کے مصرے کا جوڑا لگاتی ہوں۔ باغ میں پودا، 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 پودے میں پتا، پتے پہ قطرہ شبنم کا، پتے پہ قطرہ شبنم کا، باغ میں پودا، پودے میں پتا، پتے پہ قطرہ شبنم کا۔ اب اس لڑکی نے کہا ہاتھ میں ڈلیا، ہاتھ میں ڈلیا، ڈلیے میں روٹی، روٹی پہ قطلہ شلغم کا، روٹی پہ قطلہ شلغم کا۔ اس نے صورت چند روزہ، اس نے سیرت مستقل، اس نے صورت چند روزہ، اس نے سیرت مستقل، اس نے صورت چند روزہ، اس نے سیرت مستقل، اس نے صورت چند روزہ، اس نے سیرت مستقل، اس سے خوش ہوتی ہے آنکھیں، اس سے خوش ہوتا ہے دل، اس سے خوش ہوتی ہے آنکھیں، اس سے خوش ہوتا ہے دل۔ 3 وعدہ کیجئے آپ کا جلسہ زندگی بھر کے لیے کامیاب ہو جائے گا۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے گناہ نہیں کریں گے انشاءاللہ، غلط نہیں کمائیں گے انشاءاللہ، غلط ماحول میں نہیں جائیں گے انشاءاللہ، بیٹا کی شادی کبھی فری میں نہیں کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔